हेलो सलाम, कैसी हैं आप सब। खबर हार में बब्बू राना ने वापस ज्वाइन कर लिया है। इस बारे में बस यूट्यूब में तो बहुत ज़्यादा वीडियोस आ रही हैं, लोग बातें कर रहे हैं, कुछ लोग खुश हो रहे हैं, कुछ लोग उनको ताने दे रहे हैं कि तुम 8 महीने, शायद इतना अरसा ही उन्होंने खबर हार के बाद दूसरे चैनल पे काम किया है। तो लोगों ने खुद देखा कि ये उस प्रोग्राम में, जो नया प्रोग्राम था, वहाँ पर एंजॉय नहीं कर रहे थे, काम करना कंफर्टेबल नहीं थे, क्योंकि इनको आदत थी 18-18 घंटे खबरहार में, खबरदार में और आफ्ताब इकबाल साहब के साथ एक पूरा प्रोफेशनली काम करने की इनको आदत थी। तो इनको मज़ा नहीं आ रहा था, ये लोग कह रहे हैं। कमेंट्स में पढ़ा, डिफरेंट वीडियोस देखी हैं, तो सब लोग इस बारे में बात कर रहे हैं कि बब्बू राना ने खबरहार को दोबारा ज्वाइन कर लिया है। क्या वजह बनी, क्या इनको अब पहले से ज़्यादा सैलरी मिलेगी, किस बात ने इनको वापस आने पर मजबूर किया। एक इंटरव्यू मैंने देखा, उसमें ये बोल रहे हैं कि नहीं, जिनके साथ ये इन्होंने पिछले चंद माह काम किया है वो भी अच्छे होस्ट हैं, वो प्रोग्राम भी अच्छा है, लेकिन उसकी रिकॉर्डिंग भी 4-5 घंटे के अंदर अंदर सब आर्टिस्ट आते हैं, प्रोग्राम रिकॉर्ड किया और चलो जी वापस। स्क्रिप्टेड हो या इन्होंने खुद कुछ परफॉर्म करना हो, लेकिन वो 3-4 घंटे के अंदर अंदर इनका प्रोग्राम वाइंड अप हो जाता था। तो अब ये जब दोबारा खबरहार में आए हैं, इसका मतलब ये खबरहार को मिस भी कर रहे थे और साथ क्या पता पैसे ज़्यादा भी ऑफर हुए हों। और साथ ये भी वजह है कि जब दुबई में खबरहार प्रोग्राम शुरू करना चाह रहे थे आफ्ताब इकबाल साहब, पूरा 1 साल वो कोशिश में लगे रहे। तो खैर उन्होंने भी बहुत सब्र के साथ काम लिया, वो जो तवक्कल का कहते हैं कि बस अल्लाह पे तवक्कल के साथ बस बैठे रहे। बहुत कोशिश की इन्होंने, काफ़ी ज़्यादा कॉमेडियंस को इस बात पे लाने की कि वो दुबई में आकर प्रोग्राम करें और वहीं से ही खबरहार और दूसरे शोज़ उन्होंने करना चाह रहे थे। उन्होंने काफ़ी शोज़ वहाँ पर किए, लेकिन उनमें सबसे ज़्यादा जो हिट हुआ, चाचा बूटा का कैरेक्टर हिट हुआ, वो प्रोग्राम। तो दुबई में वो पिछले पूरा साल मेल बॉक्स भी करते रहे और ओपन माइक कैफ़े भी करते रहे बीच में। और साथ एक तो उन्होंने बिल्कुल लोग उस पर कसौटी पे एतराज़ करते थे, उन्होंने वो बिल्कुल प्रोग्राम सेपरेट कर दिया। बिल्कुल एक्सक्लूसिव लोग होते हैं जो पे करते हैं तो उनको वो प्रोग्राम दिखाते हैं कसौटी, क्योंकि लोग उस पर एतराज़ करते थे कि इनको पहले पर्सनालिटी पता होती है, ये बस एक्टिंग करते हैं और क्वेश्चंस ये पूरा स्क्रिप्टेड होता है। तो उन्होंने कसौटी प्रोग्राम ही एक्सक्लूसिव कर दिया है, वो जो पे करते हैं लोग उनको दिखाते हैं। अब आखिरकार पूरा साल जब इन्होंने दुबई में खबरहार को शुरू करने की कोशिश की, वहाँ बात नहीं बनी। तो एंड में आकर जब चीज़ जब होनी होती है तो वो अल्लाह ताला की मर्ज़ी होती है, जब होनी होती है तब होनी होती है, जितना मर्ज़ी ज़ोर लगा लें। तो अब फाइनल ये हुआ कि खबरहार को इन्होंने पाकिस्तान के सेट से इन्होंने करने का इरादा कर लिया। तो जब पाकिस्तान के सेट पे करने का इरादा किया तो जाहिर है जो पहले एतराज़ कर रहे थे कि हम दुबई में ज़्यादा अरसा नहीं रह सकते, हमारे फैमिली इश्यूज़ हैं, हमारे बच्चे हैं, हमारी 100 जिम्मेदारियाँ हैं, तो आना जाने में प्रॉब्लम है, तो ज़्यादातर लोग यही वजह बना रहे थे। तो अब काफ़ी ज़्यादा लोगों की ये वजह ख़त्म हो गई। हाँ, कुछ बातें हैं, बहुत थोड़ी हैं, कि आफ्ताब इकबाल साहब बहुत गुस्सीले हैं, वो बदतमीज़ी भी कर जाते हैं, वो तो इतना मेहनत का काम लेते हैं, वो तो कहते हैं कि 18-18 घंटे की रिकॉर्डिंग में अगर उनको उनकी पसंद का काम ना मिले तो वो रिजेक्ट कर देते हैं। इस तरह की चीज़ें तो हैं ही, अभी भी हैं। लेकिन जो दुबई वाला एक बहाना था कि दुबई में हम नहीं आ सकते, तो अब पाकिस्तान में जब से ये खबरहार का प्रोग्राम दोबारा से शुरू हो गया है, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा आर्टिस्ट को सहूलत मिल गई है कि वो यहाँ पर आते हैं, शो करते हैं और बस अपने टाइम पर वापस चले जाते हैं। तो सहूलत है काफ़ी ज़्यादा। तो इसी दौरान में इसी सहूलत का फ़ायदा उठाते हुए हाँ, बब्बू राना को इन्होंने अप्रोच तो किया होगा, उसको ऑफ़र भी की होगी सैलरी, तो लेकिन एंड ये हुआ है कि आखिरकार अब ज़ाहिर है वो बच्चे भी नहीं हैं, उनको पता है क्या पता उन्होंने, क्योंकि वो आए बहुत बैंड बाजा बारात के साथ दुबई से आए थे, लोगों ने बहुत मजाक बनाया, अभी तक मजाक बना रहे थे। हम लोग अक्सर औकात मिसालें एक दूसरे को देते थे, जैसे आफ्ताब इकबाल नू छड़िया जिस तरह लोगों ने उस तरह करना है, वो दगाबाजियाँ करनी है। तो खैर अब उनको अच्छा, जब वो दुबई से आए थे पूरे बैंड बाजा बारात के साथ आए और बड़ी उन्होंने स्टोरी सुनाई
کہ مجھے لوگوں نے کہا تھا کہ تم واپس آ جاؤ، تمہاری بہتری اسی میں ہے۔ میں آ گیا، اب میں بہت خوش ہوں۔ اب میں پہلے بھی بہت ہٹ تھا، اب میں اور ہٹ ہو گیا ہوں۔ اب میں زیادہ اچھے طریقے سے کام کر رہا ہوں۔ میں پرائیویٹ جیسے قوالی نائٹس ہوتی ہیں، میں وہاں پر بھی اپنے شوز کر رہا ہوں، تو میں بہت اچھا جا رہا ہوں۔ مجھے فائنینشلی بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، اور ویسے بھی ایک شو میں مستقل طور پر کام کر رہا ہوں۔ تو انہوں نے تو اپنی شو کرائی تھی کہ ہاں میں بالکل ٹھیک ہوں، لیکن جب 2-3 مہینے خبر ہار نے بڑے اچھے طریقے سے پاکستان میں کامیابی سے اپنے شو چلائے، اپنی کامیابی کا جھنڈا گاڑ دیا، تو پھر ببو رانا کو، اس کے آس پاس کے لوگوں کو خیال آیا ہوگا کہ اب واپس جایا جا سکتا ہے، کیونکہ شو تو بس ہے بالکل ساتھ والے دروازے میں پڑا ہے، تو جا کے بس معافی تلافی کرو اور بس سیلری لو اور کام شروع کرو، اور انشاءاللہ ماشاءاللہ کے لفظ استعمال کیے جاتے ہیں کہ ہم اب آئندہ نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ مین اگر کبھی کوئی معاملہ ہوا، کوئی مشکل آئی، کبھی کوئی وجہ بنی، کوئی دلیل بنی، تو ہو سکتا ہے ہم چلے جائیں، ورنہ انشاءاللہ ہم یہ پروگرام چھوڑ کے کہیں نہیں جائیں گے۔ تو خیر، اب جو فرید صابری صاحب خبر ہار کو جنہوں نے جوائن کیا تھا، اور وہ پرفیکٹ ایک فٹ لگتے تھے کہ ببو رانا کے سارے کریکٹرز ان کو مل گئے تھے، ان کی سنگنگ بھی اچھی ہے اور بہت اچھے طریقے سے خبر ہار چل رہا تھا۔ لیکن اب جب یہ واپس آئے ہیں تو اب دیکھتے ہیں کہ پروگرام کو اور 4 چاند لگتے ہیں یا ایک لڑائی سی ہو جائے گی، کریکٹرز آپس میں مس فٹ ہو جائیں گے، انکمفرٹیبل ہوگا سارا معاملہ، کیا مزے کا پروگرام ہوگا یا اور زیادہ یا بہت ہی زیادہ کریکٹرز آپس میں گتھم گتھا ہو جائیں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ پروگرام، دیکھتے ہیں کہ خبر ہار اب بلندیوں کو چھوتا ہے اور یا پھر یہ بور ہو جائے گا، یا لوگوں کو اچھا، ہم اکثر اوقات بات کرتی ہیں کہ اگر اتنے سالوں میں خبر ہار کو یا آفتاب اقبال صاحب کے کسی بھی پروجیکٹ کو اللہ تعالیٰ نے اگر عزت دی ہے تو اس میں ان کا بھی کمال نہیں ہے۔ یہ خود بھی مانتے ہیں کہ میں تھوڑا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈال دیتا ہے۔ تو ہاں، اگر یہ ابھی بھی جیسے ببو رانا آئے کوئی جائے، تو اگر کسی چیز کو، کسی نام کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے تو کسی چیز کے آنے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا اس شخص کو۔ تو یہ دیکھ بھی لیا ہے سب نے، جو اردو، ہندی اور پنجابی سمجھنے والے لوگ ہیں ساری دنیا میں، سب نے دیکھا ہے کہ پورا سال آفتاب اقبال صاحب کو اللہ تعالیٰ نے، انہوں نے بھی اللہ پہ توکل کر کے جیسے وہ ایک ہی جگہ پر کھڑے رہے ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو مضبوط شو نہیں کرایا۔ بس یہ اللہ کی مرضی ہوتی ہے کہ ایک انسان میں اللہ اتنی ہمت ڈال دیتا ہے کہ وہ بہت بڑے بڑے پہاڑ بھی سر کر لیتا ہے۔ تو وی وش آفتاب اقبال اینڈ خبر ہار بیسٹ آف لک۔ بہت اچھی خوشی کی بات ہے یہ۔ تو وہی بات جو میں نے بھی بولی ہے کہ اگر کسی پہ اللہ کا کرم ہوتا ہے، اس کے آس پاس کوئی آئے جائے، کوئی چیز اس کے پاس سے چلی جائے آ جائے، اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ اس پہ اللہ کا کرم ہے۔ تو اس چیز سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے۔ ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ امید ہے کہ کسی ویڈیو سے آپ کا فائدہ ہو۔ مجھے دعا میں ضرور یاد رکھا کریں، ساری ویڈیوز دیکھیں، بہت کام کی ہوتی ہیں، اور چینل کو سبسکرائب کرنے کا طریقہ میں نے بہت بار بتایا ہے۔ جب بھی سبسکرائب کو کلک کریں تو بیل کالی ہونی چاہیے۔ اس کے لیے آپ جب بھی سبسکرائب کو کلک کرتے ہیں 4 آپشنز آتی ہیں، ان میں سے ALL آل کو کلک کرنا ہے، تو آپ صحیح سبسکرائب کرتے ہیں، تو بیل کالی ہوتی ہے۔ تو خیر، اپنا دھیان رکھیے، اللہ حافظ۔